Before you watch this video, don't forget to subscribe my channel, The Credible Advice. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब अपने नाज़रीन को, सामीन को जो इस वीडियो की तवस्सुस से मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनको बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम। आप लोग मुझे जानते होंगे मीडिया के ज़रिए। मैंने काफ़ी साल पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए और कई प्राइवेट चैनल्स के लिए मैंने काम किया है एज एन एक्टर। कई सीरियल्स किए हैं, सोलो प्लेज भी किए, कई लाइव ट्रांसमिशंस भी किए। लेकिन इस दफ़ा मैं आपसे किसी मीडिया की एक्टिविटी या अपने किसी प्ले के बारे में बात नहीं करना चाहता, क्योंकि आपने भी ऑब्ज़र्व किया होगा कि मैं कई साल से, तकरीबन 7-8 साल से मेरी कोई मीडिया की एक्टिविटी यानी इन टर्म्स ऑफ डूइंग एनी प्रोजेक्ट एज एन एक्टर, तो वो मैंने आई डिडंट डू इट। और उसकी वजह ये है कि अब मैं ख़ासा हद तक इंडल्ज हो चुका हूँ। ये कंपनी अगर आपको नज़र आ रही हो मेरे बैकग्राउंड में, कोरू कंसल्टेंट, जो कि एक इमिग्रेशन कंसल्टेंसी है, और इस प्लेटफॉर्म से हम USA, कनाडा, जर्मनी, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और वो बच्चे हमारे जो यहाँ पे हाई स्कूल पास करने के बाद बैचलर करना चाहते हैं या बैचलर के बाद मास्टर्स करना चाहते हैं, तो उनको हम स्टडी वीज़े के लिए भी असिस्टेंस देते हैं। अच्छा, आज मैं जो आपसे बात करना चाहूँगा स्पेसिफिकली वो कनाडा की इमिग्रेशन के बारे में बात करना चाहूँगा, क्योंकि बहुत अब हमारे पास खासी क्वेरीज आती हैं और कोरू कंसल्टेंट इज़ नाउ वेरी रिनाउंड एंड पीपल हैव स्टार्टेड ट्रस्टिंग ऑन दिस नेम, क्योंकि और मुझे भी सच्ची बात ये है कि आफ्टर गेटिंग a lot of successful cases, now I'm able to talk to you and tell you people about what Koru Consultant is all about. तो आज मैं बात करना चाहता हूँ कनाडा की इमिग्रेशन के बारे में। लोग हमसे पूछते हैं कनाडा जाने के बारे में, तो कनाडा इसमें कोई शुबा नहीं है कि बहुत अच्छी चॉइस है, बहुत अच्छी एक तरह से डेस्टिनेशन है। वो लोग सबसे पहले वेलफेयर स्टेट है और लोग सबसे पहले चाहते हैं कि उनको उनके बच्चों की एजुकेशन के हवाले से और उनको उनका मेडिकल कवर वहाँ पे हो, तो कनाडा ये दोनों चीज़ें ऑफर करता है। इसमें हाई स्कूल तक आपके बच्चों की एजुकेशन कम्प्लीटली फ्री है और वेलफेयर के हिसाब से आपका मेडिकल भी, एज सून एज यू आर बिकम द परमानेंट रेजिडेंट ऑफ कनाडा, यू विल हैव ऑल दी मेडिकल फैसिलिटीज़ फॉर यू। तो ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे पाकिस्तानीज़ को जो हैं वो इंस्पायर करती हैं और उनका इरादा करते हैं वो कि वो कनाडा की इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करें। अच्छा, अब कैसे अप्लाई करें? मैं बेसिक कॉन्सेप्ट्स की बात कर रहा हूँ। वो लोग जो ऑलरेडी जानते हैं उनके लिए तो ये एक तरह से रिफ्रेशर होगा, मगर मेरी ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनको बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है कनाडा जाने के बारे में। देखिए, कनाडा बिल्कुल आप जा सकते हैं और एज ए परमानेंट रेजिडेंट के तौर पे जा सकते हैं, यानी मुस्तकिल रिहाइश पजीर की हैसियत से आप जा सकते हैं। और उसमें जाने के वैसे तो और तरीके भी हैं, उसमें उनका बिजनेस स्टार्टअप वीज़ा है, एक रेफ्यूजी क्लास है, फैमिली कैटेगरी है, लेकिन मैं इन कैटेगरीज की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं आज बात करूँगा उनकी इकोनॉमिक क्लास की। उनकी इकोनॉमिक क्लास के अंदर सारे जो स्किल्ड हमारे लोग हैं, राइट फ्रॉम द माइन्यूटेस्ट लेवल टू द हाईएस्ट लेवल के लोग उस क्लास में आ जाते हैं। और उसके लिए उन्होंने अपना एक ऑनलाइन एप्लीकेशन सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया 2015 में, जिसको लोग एक्सप्रेस एंट्री के नाम से जानते हैं। और एक्सप्रेस एंट्री एक्चुअली डील्स इन 3 further categories. Number 1, federal skilled worker class. Number 2 is Canadian experience class, and the 3rd is federal skilled trade class. तो बाकी की जो 2 क्लासेस हैं उनके बारे में हम आज बात नहीं करेंगे, क्योंकि ये दोनों क्लासेस एक का ताल्लुक तो कनाडा से ही है, यानी अगर आप कनाडा में हैं और अगर आपके पास कनाडा का वर्क एक्सपीरियंस है तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं उसके लिए। तो जाहिर सी बात है हमारे पाकिस्तानी जो यहाँ पे हैं वो इस क्लास से बिलोंग नहीं करते। और सेकंड फेडरल स्किल ट्रेड क्लास है, वो भी खासी हद तक टेक्निकल, उसमें प्लम्बर्स, इलेक्ट्रिशियंस, और चूँकि हमारे पास इन प्रोफेशन में पढ़ाई का रुझान नहीं है तो हमारे पाकिस्तानी वो आइट्स में आके रुक जाते हैं, तो वो भी उनके लिए रेलेवेंट नहीं है। सच्ची बात ये कि मैं आज बात करना चाहता हूँ आपसे ये फेडरल स्किल्ड वर्कर क्लास एंड PNP, जो मैं शुरू में भूल गया। फेडरल स्किल्ड वर्कर क्लास जो है, ये जो कैटेगरी है एक्सप्रेस एंट्री की, जो कि कई महीनों से इसका ड्रॉ नहीं हो रहा। जी हाँ,
لیکن یہ سب سے زیادہ اگر جس کوئی میسو پروگرام ہے امیگریشن کے حوالے سے تو وہ یہی ہے FSWC یا FSWP جس کے کہتے ہیں، جس کا مطلب ہے فیڈرل اسکلڈ ورکر پروگرام. اچھا جی، تو جیسے میں نے عرض کیا کہ لاسٹ اس کا ڈرا ہوا تھا 2020 دسمبر میں، تو آلموسٹ اٹ ہیز بین اے ایئر کہ وی ڈڈ ناٹ ہیو اینی ڈرا فرام FSWC. لیکن یہ کہ وی آر ایکسپیکٹنگ ویری سون کہ آج نہیں تو کل، اگلے مہینے، نیکسٹ منتھ یہ ڈرا ہوگا، کیونکہ یہ اس ڈرا کی وجہ سے ہی ایکچولی IRCC which is Immigration, Refugees and Citizenship Canada is actually gets able to manage their immigration process or immigrant numbers because of this stream, because it has a very huge numbers of applicant coming to Canada in terms of becoming the permanent resident of Canada. کیونکہ جس زمانے میں یہ ہوتا تھا یعنی دسمبر 2020 تک یہ ہر مہینے آلموسٹ 2 ڈراز ہوتے تھے اور ہر ڈرا میں تقریباً 3-3.5 ہزار انویٹیشن ہوتے تھے، تو آل ٹوگیدر 1-1.5 مہینے کے اندر تقریباً 7,000 انویٹیشن. تو یہ اٹس اے ہیوج پروگرام، اٹس اے جائگینٹک پروگرام فار آل دوز پیپل ہو وانٹ ٹو کم ٹو کینیڈا ایز اے پرماننٹ ریزیڈنٹ. اچھا جی، تو اب میں نے کہا کہ جیسے FSWC کا فی الحال نہیں ہے لیکن بہت جلدی کھلنے والا ہے، تو واٹ از لیفٹ فار یو از PNP پروونشل نامینی پروگرام. تو ایز وی نو دیٹ کینیڈا کے جتنے بھی پروونسز ہیں ان کے کیوبیک بھی ہے، اونٹیریو ہے، البرٹا ہے، برٹش کولمبیا ہے، نیو برنسوک ہے، مینیٹوبا ہے، سسکیچوان ہے، اور پرنس ایڈورڈ آئلینڈ ہے، نووا اسکاچیا ہے، نیو فاؤنڈ لینڈ، لیبریڈر ہے. تقریباً 10-11 پروونسز ہیں کینیڈا کے. تو ان میں آلموسٹ سارے پروونسز کی اپنی پروونشل نامینی پروگرامز ہیں. تو چونکہ میں نے جیسے کہ بتایا تھا آپ کو کہ فیڈرل اسکلڈ ورکر پروگرام آلموسٹ 10-11 مہینے ہو گئے کہ وہ نہیں ہو رہا، تو اس لیے زیادہ تر جو امیگریشن نمبرز ہیں ہیو بین گیون ٹو پروونشل نامینی پروگرام. کیونکہ اب وہ ڈرا نہیں ہو رہا تو یہ پروونسز جو ہیں وہ یہ اپنے ڈراز کر رہے ہیں، اور اس میں بہت آسان طریقہ ہوتا ہے. میں اپنے ان ناظرین کو جو چاہتے ہیں کینیڈا کے لیے اپلائی کرنا، کیونکہ دیکھیے یہ جو کینیڈا کا جو سسٹم ہے نا امیگریشن کا، یہ ایکچولی پوائنٹ بیس سسٹم ہے. جیسے اگر آپ ایکسپریس انٹری کے اندر اگر یہ سوال پوچھ سکتے ہیں کہ علی صاحب جب یہ FSWC کا پروگرام ہو ہی نہیں رہا تو پھر واٹ از دا پوائنٹ آف میکنگ a profile in the pool. تو اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیں آج نہیں ہو رہا کل تو ہوگا انشاءاللہ. اور ایکچولی ایک اور ایڈوانٹیج ہے by making a profile in Express Entry, that you, as soon as you make a profile in Express Entry, you are actually connected with all those provinces which offer their nomination through Express Entry pool. یعنی اگر آپ ایکسپریس انٹری کے اندر اپنا پروفائل بناتے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کا CRA جسے کمپریہنسو رینکنگ سسٹم کہتے ہیں وہ اس لیول کا نہ ہو کہ جب کل کو فیڈرل اسکل ورکر کلاس اوپن ہو تو آپ کہیں ہمارا تو 470 نہیں بنا. ٹھیک ہے، نہیں بنا 470 کوئی بات نہیں. اگر آپ کا 400 بھی بن رہا ہے یا 375 بھی بن رہا ہے تو اگر پروونسز کو آپ کے پروفیشن کی ضرورت ہے تو وہ ڈیفینیٹلی ایکسپریس انٹری کے پول سے آپ کو پک اپ کر لے گا اور آپ کو نامینیشن دے دے گا. رائٹ، تو بنیادی بات یہ ہو گئی کہ ایک تو طریقہ ہو گیا تھرو ایکسپریس انٹری، اور ایک ہو گیا اور ایکسپریس انٹری کے اندر بھی FSWC اینڈ دا پروونسز which have a stream of express entry in their province. جو میں نے کہا تقریباً تمام پروونسز کی ایکسپریس انٹری کی اسٹریم ہے، اور ان کی ایک انڈیپینڈنٹ اسٹریم بھی ہے. اب یہ بھی کوشچن آ سکتا ہے کہ اگر ہم ایکسپریس انٹری کے لیے ایلیجیبل ہی نہیں ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے بہت سارے ہمارے سامعین یا جو ناظرین ہیں وہ یہ کہیں کہ ہم تو ایکسپریس انٹری کے اندر پروفائل بنا ہی نہیں سکتے کیونکہ ہمارا اس کو 67 بنتا ہی نہیں ہے. تو ان کے لیے یہ ایک پروویژن ہے کہ آپ ان پروونسز کی ایک انڈیپینڈنٹ اسٹریم بھی ہے جن کو وہ کچھ آکوپیشن ان ڈیمانڈ کہتے ہیں، تو آپ وہاں جا کے اپنا پروفائل بنا سکتے ہیں اور وہاں سے بھی آپ کو یا تو جاب آفر یا پھر نامینیشن مل سکتی ہے. اگین ٹو گیٹ اے جاب آفر بائی سٹنگ ہیئر ان پاکستان از ریئلی اے ڈیفیکلٹ ٹاسک.
لیکن یہ کہ ریلیٹیولی اٹ از ایزیئر ٹو گیٹ دا نامینیشن فرام ون آف دا پروونسز آف کینیڈا. تو یہ ایک ابتدائی انشاءاللہ آئی ول کیپ ان ٹچ ود یو. جیسے جیسے ابھی تو صرف میں نے ایک اوور ویو آپ کو دیا ہے بیسک کانسیپٹ کلیئر کرنے کے لیے کہ کینیڈا جانے کے لیے آپ اگر آپ کی عمر 25 سے لے کے 50 سال کے بھی اگر آپ ہیں تو وی ہیو very valid and good program for you to get you the permanent residency of Canada. Assalamu alaikum. I hope you liked this video. If you did, don't forget to subscribe.